तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। एस्टोनिया, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ एस्टोनिया है, जिसे मुकामी ज़बान में एस्तोनिया कहा जाता है, शुमाली यूरोप के बाल्टिक रीजन में वाक़या एक छोटा सा मुल्क है। इसका दारुल हुकूमत टालिन है, जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर भी। कहते हैं कि पराग के बाद सबसे ज़्यादा महफूज तरीन और कदीम तरीन शहर टालिन है, जहाँ 15वीं सदी के लोग पाए जाते हैं। यहाँ पुराने शहर की दीवारों और दरवाज़ों के खदोखाल अभी तक महसूस किए जा सकते हैं। इसके अलावा दूसरा बड़ा और ओल्डेस्ट सिटी तरतू है, जो यूनिवर्सिटीज़ की वजह से आलमी शोहरत रखता है। इस मुल्क की सरहदें इन ममालिक से मिलती हैं। शुमाल में खलीज फिनलैंड, मगरब में बहीरे बाल्टिक, जुनूब में लाटविया और मशरक में रूस। बहीरे बाल्टिक के पार स्वीडन वाक़या है। एस्तोनियन कौम फिनक कौम से तल्लक रखते हैं और इनकी वाहिद सरकारी ज़बान एस्टोनियन है, जो फिनिश ज़बान से मुमासिल है। इसके अलावा रशियन, बेलारूसियन और फिन भी आबादी के हिसाब से बोली जाती है। मुल्क में कुल 15 काउंटियाँ हैं। मुल्क में 15,000 से ज़ायद आइलैंड्स हैं, जो दुनिया के खूबसूरत तरीन बीचेस में शुमार होते हैं। दारुल हुकूमत में ओल्ड टाउन और म्यूज़ियम बहुत पॉपुलर है। यहाँ समर मुख्तसर और सर्दियाँ तवील होती हैं। मुल्क का निज़ाम हुकूमत यूनिटरी पार्लिमानी जमहूरियत है। ये मुल्क कुरून वस्ता की फ़न तमीर से भरा हुआ है। ये मुल्क यूरोप में तेज़ी से तरक्की करने की वजह से यूरोप के पसंदीदा तरीन मकामात में से एक है। तरतू को सकाफती और परनू को साहिल का कैपिटल माना जाता है। एस्टोनिया के 2 आज़ादी के दिन हैं, एक सोवियत यूनियन से आज़ादी के तौर पर और दूसरी तारीख आज़ादी के दिन की बहाली के तौर पर मनाया जाता है। मुल्क में 68.7% एस्टोनियन, 24.9% रशियन, 1.8% यूक्रेनियन, 1% बेलारूसियन, 3.7% दीगर नस्लों के लोग आबाद हैं। मुल्क का कुल रकबा 45,227 मुरब्बा किलोमीटर यानी 17,462 किलोमीटर है, जो दुनिया में रकबे के लिहाज से 129वें नंबर पर शुमार होता है। मुल्क के 2840 किलोमीटर रकबे पर पानी है और मुल्क में 1520 के करीब छोटे छोटे जज़ायर भी हैं। मुल्क की सबसे लंबी सरहद लाटविया के साथ 333 किलोमीटर लगती है। 3,794 किलोमीटर साहिल समंदर है, जो दुनिया के खूबसूरत तरीन साहिलों में शुमार होते हैं। यहाँ का सरकारी मज़हब ईसाईयत है। मुल्क में 16.2% ऑर्थोडॉक्स, 9.9% लूथरन, 2.2% दीगर ईसाई फ़िरके और 54.1% अपना ताल्लुक किसी मज़हब से जाहिर नहीं करते। एस्टोनिया में कानून है, साइकिलिंग करने वाले या वॉक करने वाले अपने साथ रिफ्लेक्टर लाइट रखने के पाबंद हैं, ताकि गाड़ियों वाले आपको देख सके। मुल्क के मशहूर तरीन खेल बास्केटबॉल और फुटबॉल हैं। बीच वॉलीबॉल, साइकिलिंग और क्रिकेट भी खेली जाती है। एस्टोनिया दुनिया में स्ट्राइक रेट के हिसाब से 2016 में सबसे ज़्यादा ओलंपिक मेडल हासिल करने वाला मुल्क था। एस्टोनिया 2 मरतबा लव वाइफ केयरिंग का चैंपियन भी बन चुका है। मुल्क का कौमी परिंदा एनफिन है। वुल्फ कौमी जानवर है। मुल्क का हाईएस्ट पॉइंट सुअर मना मागी है, जिसे इंग्लिश में बिग एग माउंटेन कहते हैं, जो सतह समुंदर से 318 मीटर बुलंद है। मुल्क में 52.1% रकबे पर जंगलात हैं। मुल्क में 22.2% काबिल काश्त रकबा भी मौजूद है। मुल्क में मौसम मोतदिल, सर्दी, गर्मी और बर्फबारी भी होती है। मौसम बहार में कभी कभार सैलाब भी आता है। मुल्क में 3 एयरलाइंस हैं। तालिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रोज़ाना तमाम स्कैंडिनेवियन कंट्री से डायरेक्ट फ़्लाइट आती है। अमूमी तौर पर फिनलैंड के दारुल हुकूमत से बहरी जहाज़ यहाँ आकर लंगर अंदाज होते हैं और इनका तालिन में 7 घंटे का क़याम होता है। ये बहरी सफ़र 2-2.5 घंटे की मुसाफत का है, इसलिए ज़्यादातर सयाह बहरी सफ़र को सस्ता और आरामदेह होने की वजह से तरजीह देते हैं। और समर में फेरी के ज़रिए भी सफ़र किया जा सकता है। शहर की ट्रांसपोर्ट का डे पास बनवा लें, जिसकी कीमत सिर्फ 5 यूरो है। इस कार्ड का फ़ायदा ये है कि आप लोकल ट्रांसपोर्ट, ट्राम, बस, ट्रेन में जितना चाहे उतना सफ़र कर सकते हैं। मुल्क में सालाना एयरलाइन के ज़रिए 5,12,388 अफराद सफ़र करते हैं। मुल्क में 18 एयरपोर्ट हैं। 13 पर रनवे की सहूलत भी मौजूद है।
ملک میں 2140 کلومیٹر پر ریلوے کا جال بچھا ہے۔ ملک میں 58,412 کلومیٹر روڈز بھی موجود ہیں۔ ایسٹونیا کی کل آبادی 13,40,133 افراد پر مشتمل ہے، جو دنیا میں 194 نمبر پر شمار ہوتی ہے۔ یورپی یونین، یورو زون اور نیٹو کے رکن ممالک میں کم گنجان آبادی والے ممالک میں سے ایک شمار ہوتا ہے۔ اس کے فی کلومیٹر پر صرف 28 افراد آباد ہیں۔ ملک میں عورتوں کی تعداد زیادہ ہے، 100 عورتوں کے لیے صرف 84 مرد ہیں۔ یہاں اوسط عمر 76.9 سال ہے۔ اس کا سالانہ جی ڈی پی 44.20 ارب ڈالر ہے، جو دنیا میں 191 نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ فی کس آمدنی 33,553 ڈالر۔ سابقہ روسی ریاستوں میں ایسٹونیا فی کس آمدنی کے اعتبار سے سب سے آگے ہے۔ عالمی بینک کے مطابق ایسٹونیا کی معیشت امیر ترین ممالک میں شمار ہوتی ہے۔ ملک میں 2.7% ایگریکلچر، 20.5% انڈسٹری اور 76.8% افراد سروسز سے وابستہ ہیں۔ اس ملک کے قدرتی وسائل میں آئل شیل، پیٹ، نایاب ترین دھاتیں، چونا پتھر، ڈولومائٹ وغیرہ ہیں۔ یہ ملک 14.2 ارب ڈالر کی اشیاء بھی ایکسپورٹ کرتا ہے۔ اس کی کرنسی یورو ہے۔ اس سے پہلے اس کی کرنسی کرون تھی، اور انسانی ترقی کے اشاریے میں ایسٹونیا کا درجہ انتہائی بلند ہے۔ یہ ملک صحت پر اپنے ملک کے جی ڈی پی کا 6.4% خرچ کرتا ہے۔ ملک میں 1,000 افراد کے لیے 5 بیڈ اور 3.8 ڈاکٹر ہیں۔ ایسٹونیا اپنے ملک کے جی ڈی پی کا 5.5% تعلیم پر خرچ کرتا ہے۔ ملک میں لٹریسی ریٹ 99.8% ہے، اور یہاں کی یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ویزا آسانی سے مل جاتا ہے۔ اس ملک کی تاریخ صدیوں پر محیط ہے۔ ڈینش، سویڈش، جرمن اور رشین بادشاہت کے بعد ایسٹونیا نے 1918 میں آزادی حاصل کی۔ اس ملک میں ڈرائیو رائٹ سائڈ ہے، یعنی گاڑیاں دائیں طرف چلتی ہیں۔ اگر دلچسپ معلومات کی بات کی جائے تو ملک کی آبادی سے زیادہ سالانہ سیاح وزٹ کرتے ہیں۔ ٹالن شہر کے رہائشیوں کے لیے بس سروس بالکل فری ہے۔ یہ دنیا کا پہلا ملک تھا جس نے 2005 میں آن لائن ووٹنگ کو متعارف کروایا۔ ملک کی صرف 16% آبادی چرچ میں جاتی ہے، جو دنیا میں سب سے کم تعداد ہے۔ ایسٹونیا میں 1644 میں تعمیر کیا گیا لکڑی کا چرچ بھی ہے۔ یہ یورپ کے گھنے ترین جنگلات والا ملک بھی ہے۔ ملک کے صرف 3 شہروں ٹالن، ترتو اور ناروا کی آبادی 50,000 سے زیادہ ہے۔ انٹرنیٹ ڈومین نیم .ee ہے۔ کالنگ کوڈ +372 ہے۔ ایسٹونیا مغربی یورپی ممالک کے مقابلے میں سستا ہے۔ اس میں قیمتیں دیگر اسکینڈینیوین ممالک کے برابر ہوتی ہیں۔ یہاں کھانے یورپین اور رشین جیسے ہی کھائے جاتے ہیں۔ یہاں کی قومی ڈش ویری وسٹ ہے۔ ایسٹونیا شنجن معاہدے کا ممبر ہے۔ اگر آپ کے پاس شنجن ممالک کا ویزا ہے تو آپ بلا روک ٹوک جا سکتے ہیں۔ یہ ملک بچے کی پیدائش پر نیشنلٹی نہیں دیتا۔ سٹیزن شپ کے لیے آپ کا ایک رشتہ دار کا ایسٹونین ہونا ضروری ہے، اور جو شخص مستقل 5 سال سے ملک میں رہائش پذیر ہو، اس کا مجرمانہ ریکارڈ نہ ہو، اسے ایسٹونین زبان آتی ہو، وہ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتا ہے۔ اس شخص کو بھی شہریت دی جاتی ہے جو وہاں کی لڑکی یا لڑکے سے شادی کر لے۔ کسی بھی شعبے کا ماہر جو ملک کے لیے بہتر خدمات انجام دے سکتا ہو، وہ بھی اپلائی کر سکتا ہے۔ نیشنلٹی ملنے کے بعد آپ یورپی یونین کے کسی بھی ملک میں جا سکتے ہیں۔ رقبے اور آبادی میں چھوٹا ہونے کے باوجود ایسٹونیا نے دنیا بھر کے لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کرانے کے لیے ای شہریت کا طریقہ متعارف کرایا، تاکہ ان کا ملک یورپی یونین کے بڑھتی ہوئی معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکے، اور کاروباری حضرات کو یہ سہولت فراہم کر سکے وہ ایسٹونیا کے ای شہری ہونے کی حیثیت سے پورے یورپی یونین میں کاروبار کر سکے، اور ایسٹونیا میں کم ٹیکس کی شرح سے بھی مستفید ہو سکے۔ ایسٹونیا کی جانب سے ای شہریت پروگرام 2 برس قبل شروع کیا گیا تھا۔ اس پروگرام کے تحت دنیا کے کسی بھی ملک کے شہری کو یہ سہولت فراہم کی گئی ہے کہ وہ ایسٹونیا کا ای شہری بن کر ایسٹونیا کے بینک میں اکاؤنٹ کھلوا سکتا ہے، اور اپنے کاروبار کو ای سگنیچر کی مدد سے آن لائن آپریٹ کر سکتا ہے۔ ایسٹونیا ان ممالک میں شامل ہے جو اپنے کاروبار حکومت کو مکمل طور پر ڈیجیٹل کر چکے ہیں، اور ایسٹونیا میں یہ عمل آج سے 15 سال پہلے مکمل ہو چکا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ایسٹونیا کے متعلق ویڈیو۔ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر شیئر کر دیا کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔